रहीम, आज तीन बहुत अहम बातें मैंने आपसे कर रही हूँ। आज सबसे पहली और सबसे बड़ी बात जो है, कल बीबी तशरीफ़ लेके आई इंग्लैंड से और आके उन्होंने फरमाया कि आप एतमाद करें डार साहब के ऊपर, हालात बेहतर कर देंगे। और उनकी बेहतरी शायद इसी के ऊपर थी कि आज 35 रुपए डीजल और 35 रुपए आज पेट्रोल महंगा हो गया। इससे बड़ा जुल्म वो पाकिस्तान की आवाम पे कर नहीं सकते। IMF की जो डील है, इस IMF की डील के साथ 600 अरब रुपया इन्होंने रेज करना है। और ये 600 अरब रुपया कैसे करेंगे? इस तरह के टैक्स लगा के और अवाम को भूखा मार के, और इन्होंने IMF के साथ अपना सौदा करना है। अपने लल्ले तलल्ले जो हैं उनसे कोई बाज नहीं आ रहा। वो इतनी बड़ी कैबिनेट 75 बंदों की जो रखी हुई है उसमें कोई कमी नहीं आ रही। उनके सारे खर्चे वो मुकम्मल कर रहे हैं और अवाम के लिए रोज़ाना मुश्किलात पैदा कर रहे हैं। और आज आपके सामने है कि 35 रुपये पेट्रोल महंगा हो गया और 35 रुपये डीज़ल महंगा हो गया। हमेशा याद रखिए कि जब पेट्रोल और डीज़ल की महंगाई होती है, इसका असर हर चीज़ पे पड़ता है। इसका खाने का खुर्दो नोश की चीज़ के ऊपर, इसके ऊपर के लोगों का आने जाने के ऊपर, लोग जो मजदूरी के लिए जाते हैं, किरायों पे, हर चीज़ पे असर होता है। और ये इनकी पूरी कोशिश है, क्योंकि अवाम इमरान खान के साथ खड़ी हुई है, इसलिए ये कोशिश कर रहे हैं कि इमरान खान के का बदला जो है वो अवाम से लिया जाए। तो मैं इस चीज़ की सख्त मजम्मत करती हूँ। और ये मैं बता दूँ आपको, अगर आपका ख्याल है ये 35 रुपये पे रुकने वाला है तो भूल जाइए। अभी अगली किस्त आ रही है इसकी, और अगली किस्त जो है इससे भी ज़्यादा भयानक होगी। इस वक्त आज आपका फॉरेक्स का जो वो है रह गया रिजर्व, वो 3.5 बिलियन है। अगले 3 हफ्ते की इंपोर्ट के पैसे हैं आपके पास। हमारी दवाइयों की LCs नहीं खुल रही, हमारे मेडिकल इक्विपमेंट की LCs नहीं खुल रही। लाइफ थ्रेटनिंग जो लाइफ सेविंग ड्रग्स हैं, यानी जिनसे जान बचती है, वो दवाइयाँ अब अवेलेबल नहीं हैं। इन चीज़ों को सामने मद्देनज़र रखते हुए अब हमें पता चल गया, वो जो मौजे करने थे अपना डार साहब ने, वो तो आपके सामने आ गया है कि माशाल्लाह उन्होंने क्या खूबसूरत काम किए हैं। सिर्फ उनको पूरी आवाम नहीं इस वक्त बुरा भला कह रही है, उनकी अपनी पार्टी भी बुरा भला कह रही है, सवाए मरियम नवाज़ के, क्योंकि मरियम की तो वो रिश्तेदार हैं। तो अब उनको वो तो समधी होने के नाते अच्छा नहीं लगता कि आप उनके ख़िलाफ़ कोई बात करें। मैं डार साहब से इल्तिजा करती हूँ कि मेहरबानी करके आप घर चले जाइए। वजह ये, आपका घर तो वैसे भी इंग्लैंड था, आपको खाक पट्टी पता चलेगा कि पाकिस्तान के हालात क्या हैं। पाकिस्तान में 4 साल रहते तो तुम्हें पता चलता ना लोग किन तकलीफ़ों में से गुजर रहे हैं। इमरान खान वो वाहिद लीडर है जिसने गरीब आदमी का सोचा। सेहत कार्ड सबसे पहले इमरान खान इसीलिए लेके आया कि उसने कहा कि गरीब आदमी के घर कोई बीमारी आए तो गरीब आदमी के लिए कम से कम हम उसको इतने पैसे तो दे दें कि वो अपने घर वालों का इलाज कर सके। हमारी हुकूमत ने आके पंजाब की 3 करोड़ 11 लाख आवाम को 10-10 लाख का कार्ड दे दिया। आज के दिन तक 34 लाख से ज़्यादा लोग जो हैं वो इस वक्त सेहत कार्ड से मुस्तफ़ीज़ हो चुके हैं और 58% जो हैं सेटिस्फेक्शन रेट दे रहे हैं। इन लोगों को इस बात का एहसास ही नहीं कि गरीब आदमी के लिए सरवाइव करना इस वक्त कितना मुश्किल है। अगर राशन कार्ड की बात हो रही है तो हम ही ने आके राशन कार्ड शुरू किए, इन्होंने बंद किए फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से। पंजाब हुकूमत में हम आए, हमने दोबारा री रजिस्ट्रेशन की। वो बंदे जो गुर्बत की सतह से नीचे रह रहे थे, 80 लाख लोग रजिस्टर किए गए। उन 80 लाख लोगों में से को तकरीबन 10 लाख लोगों ने ऑलरेडी मुस्तफ़ीज़ हो चुके थे। इन लोगों ने आके वो भी रोक दिया।
یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ وہ غلط کام کر رہے ہیں جو کہ ہمیں پتہ تھا کہ ان کو نہیں کرنے چاہیے. انہوں نے کیا کیا ہے کہ جتنے ڈیولپمنٹ کے کام ہو رہے ہیں جس سے عام آدمی کی زندگی بہتر ہو سکتی ہے, چاہے وہ پیچ ورک ہو, چاہے وہ سیوریج کا کام ہو, واسا کا کام ہو, وہ ساروں کی ڈیولپمنٹ آ کے بند کر دی جو کہ بالکل اجازت نہیں تھی. اس کی بات کو میں یہ بتا رہی ہوں کہ اس سے زیادہ میں کیا مذمت کروں کہ خدا کے واسطے رحم کرو پاکستان کی عوام پہ. ایک انٹرم گورنمنٹ آ کے یہ کام نہیں کر سکتی. تم جو انٹرم گورنمنٹ ہو, تمہارا کام ہے صرف چوکیداری کرنا, تمہارا کام پالیسی بنانا نہیں ہے. تم انشور کرو کہ جو پالیسیز بنی ہوئی ہیں وہ ٹھیک طرح فالو ہوں. آپ لوگوں نے اس طرح غلط کام کیا تو یہ عوام تو آلریڈی سڑکوں پہ ہمارے ساتھ کھڑی ہے. یہ سڑکوں پہ زیادہ تعداد آ جائے گی, آپ کے لیے مشکل ہو جائے گا سنبھالنا. میں آخر میں دوبارہ یہ کہہ رہی ہوں کہ اس سے زیادہ تباہی آپ پاکستان کی نہیں لا سکتے, اور کوئی خدا کا خوف کریں. آج 11واں دن ہے اسمبلیز کا تحلیل ہوئے ہوئے, بار بار کہنے کے باوجود آپ الیکشن کی تاریخ نہیں دے رہے. مجبور ہو کے ہم اس وقت کورٹ میں گئے ہوئے ہیں. امید ہے کہ پیر والے دن ہمیں کورٹ سے جا کے اور ریلیف ملے گی اور تاریخ ملے گی نئی الیکشن کے لیے. اور آخر میں اس بات پہ ختم کرتی ہوں, تم جو مرضی کر لو, انشاءاللہ اگلی باری پھر لے جا رہے ہیں جو پی ٹی آئی کے لوگ تھے ان پہ بھی, جو ان کے ساتھ کام کرتے رہے. آپ جو کیس ہو گیا جو پنجاب اسمبلی کے سیکرٹری تھے محمد خان بھٹی پہ رشوت کا, اس سے پہلے علی امین گنڈا پور کے حوالے سے بھی خبریں آئیں گی, ان پہ کیسز بنائے جا رہے ہیں. فواد چودھری پہ بنایا گیا, اس حوالے سے کیا کہیں؟ بیٹا میں خود دہشت گرد بن گئی, آپ کے سامنے تھا نا. 25 مئی کو میرے پہ 17 دہشت گردی کے پرچے ہوئے. تو یہ تو ہمیں سب کو پتہ ہے کہ ان کا جو رویہ ہے وہ ایک ظالمانہ اور ایک فاشسٹ حکومت کی طرح ہے. تو ہم تو سب کچھ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں ان ساری چیزوں کا سامنا کرنے کے لیے, جس کو کہتے تھے نا ممی ڈیڈی تحریک انصاف. اب ان کو پتہ چل گیا ہم برگر پارٹی والے نہیں ہیں. آج یہ 10واں مہینہ جا رہا ہے اور تحریک انصاف احتجاج کری. آج تک تاریخ کے اندر, آج تک پاکستان کی تاریخ کے اندر اتنی بڑی تحریک کبھی کسی نے نہیں چلائی. یہ صرف عمران خان ہی ہے جس نے یہ تحریک چلائی ہے. یہ بتائیے گا کہ دونوں اسمبلیاں بھی صوبائی اسمبلی تحلیل اور قومی اسمبلی سے بھی آپ لوگوں کے منظور کیے گئے, اس کے باوجود عام انتخابات کی ڈیٹ نہیں مل رہی. پاکستان تحریک انصاف اس وقت کس چیز کا انتظار کر رہی ہے؟ کیوں نہیں اپنا کوئی اگلا لائے عمل ہے وہ میدان پہ لا رہی؟ ایک پہلا یہ, دوسرا یہ کہ مریم نواز کا لائی ہے تو 35 پہ فی لیٹر پیٹرول بڑھ گیا. میاں نواز شریف جب واپس آئیں گے تو کیا ہوگا؟ 100 بڑھ جائے گا. پہلے تو یہ ہے کہ اگر نواز شریف کے مریم نواز کے آنے سے 35 بڑھا ہے تو ابا جان جب آئیں گے تو 100 اور بڑھ جائے گا. امپورٹنٹ دیکھیں, میں آپ کو بات بتاؤں, ہمارا لائے عمل ہے کہ ہم آپ کو پتہ ہے پرامن احتجاج کرتے ہیں, اور ہم پرامن احتجاج یہ جاری ہے. یہ احتجاج ہی ہے جو جاری ہے. ہر ڈسٹرکٹ کے اندر آپ کو پتہ ہے اس وقت ریلیز نکل رہی ہے مہنگائی کے خلاف اور الیکشن کروانے کے لیے. اور اس کے علاوہ ہم کورٹ کے اندر گئے ہیں, تو جو ریلیف ہم لیں گے وہ انشاءاللہ کورٹ سے لیں گے. کانسٹیٹیوشن کے مطابق, آئین پاکستان کے مطابق 90 دن سے آگے یہ نہیں جا سکتا, ان کو کرانی پڑے گی الیکشن. ٹھیک ہے جی, ہو گیا سب.